मेडिसिन्स की ज़रूरत ह्यूमन बॉडी को नहीं होती. एक्चुअली अल्लाह ताला ने इसको इतना प्यारा बनाया है कि ये खुद ब खुद हील करता है. तो जो सेल्फ मेडिकेशंस, मैं इसे कहूँगा, अगर मैं थोड़ी सी सख्त लैंग्वेज यूज़ करूँ तो सेल्फ किलिंग बेसिकली. तो सेल्फ मेडिकेशंस जो है ना वो नहीं करनी चाहिए बिल्कुल भी. ख़ास तौर पे आपने कुछ मेडिसिन्स का नाम लिया, जिस तरह पैरासीटामोल है, एस्प्रिन है, मल्टीपल एंटीबायोटिक्स हैं, एंटीलर्जीज़ हैं, और अब आजकल तो वो मोटापे की दवाइयाँ जिस तरह आपने बताया. तो ये सब चीज़ें आपको फ़ायदा नहीं दे रही होती, आपको नुकसान दे रही होती हैं बेसिकली. तो फिर हम किस तरीके से ये समझाएं लोगों को? हम ये बता तो रहे होते हैं कि नुकसानदेह है, मत लो, वेस्ट में ऐसा नहीं हो रहा. हम अपने मुल्क में देखें क्या हरकतें कर रहे हैं. हम छोटे छोटे बच्चों को जो है ना वो पिला रहे होते हैं, ताकत की दवाएं ढूंढ रहे हैं, जाके सिरप पिला रहे हैं, आयरन का सिरप ढूंढ रहे हैं, बच्चों की हाइट निकालने के लिए ऐसे मल्टीविटामिन सिरप ढूंढ रहे हैं. पूरी दुकानें खुली हुई है घर के अंदर, साइड टेबल जो होता है ना उसमें मल्टीविटामिन्स तो भरे पड़े हैं. ये मल्टीविटामिन्स का भी नया ट्रेंड देखा है भाई, हमारी अम्मी के ज़माने में तो नहीं देखा था हमने. बिल्कुल ठीक है. आपकी जो बॉडी एक्चुअली ये क्या कर रही होती है, खुद अपना डिफेंस मैकेनिज्म बना रही होती है, ग्रूमिंग कर रही होती है, ग्रोथ को इंक्रीज़ कर रही होती है. अब हाइट बढ़ाने के लिए आप जितनी मर्जी मेडिकेशंस खा लें तो आपकी हाइट नहीं बढ़ सकती. इट्स नॉट पॉसिबल, क्योंकि जेनेटिक प्रोसेस है पूरा. कुछ जेनेटिक होता है, कुछ डाइट होता है, कुछ एक्सरसाइज होती है, बिल्कुल, है ना. ऐसे अच्छा, एक सॉल्ट है जिसका नाम है डिक्लोफेनिक सोडियम, एक है डिक्लोफेनिक पोटेशियम. ये दो सॉल्ट है. अब जिस बंदे को अगर ब्लड प्रेशर का इशू है या फिर उसको गुर्दों का इशू हो जाता है ना, तो अगर वो डिक्लोफेनिक सोडियम सॉल्ट लेता है तो वो तो उसको बहुत ज़्यादा नुकसानदेह हो सकती है. वही उससे बारे. बिल्कुल ठीक आप कह रही हैं, क्योंकि उसमें जो उसको ज़रूरत नहीं है डिक्लोफेनिक सोडियम की, नंबर 1, एक तो उसके लिए मेडिकेशंस कुछ और यूज़ की जाती हैं अगर उसे पेन है तो एक तो वो उसको मज़ीद ख़राब करेगा, क्योंकि इट्स ये रीनल से गुर्दों से गुजर के हुए जाना है. तो ऑलरेडी उसका जो है ना अगर मसला है, उसको प्रॉब्लम है, तो उसके लिए और प्रॉब्लम क्रिएट करेगा. मगर डिक्लोफेनिक को तो लोग पेन किलर समझ के खा रहे हैं ना. दे डोंट इवन नो कि वो ब्लड प्रेशर का कितना उनको जो है ना इशू हो जाएगा. और ब्लड प्रेशर के जो पेशेंट हैं, जो गुर्दों के पेशेंट हैं, वो उसको ऐसे खा रहे हैं कि जैसे शायद इसके लिए जो है ना उनका दर्द में रिलीफ हो जाएगा, पेन किलर के तौर पे खा रहे हैं उसको. बट दे डोंट इवन नो कि वो सोडियम जो है वो ब्लड प्रेशर को किस तरीके से शूट कर सकता है, ख़राब कर सकता है. इसके बारे में एलैबोरेट कीजिएगा ज़रा. सोडियम बिल्कुल आप ठीक कह रही हैं. जो ब्लड प्रेशर वाले पेशेंट्स हैं उनको तो वैसे सोडियम रिक्वायर्ड नहीं होता. तो जिन मेडिसिन में लाइक आपने डिक्लोफेनिक सोडियम का नाम लिया, तो ये ब्लड प्रेशर को अगर वो बहुत ज़्यादा यूज़ करते रहेंगे प्रॉब्लम करेगा. बट इससे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट डिक्लोफेनिक सोडियम है, वो आपका मैदा ख़राब कर रहा होता है साथ में. ठीक है, वो इतना आपका मैदे को डिस्टर्ब कर देता है कि उसके लिए आप ज़्यादा परेशान हो जाते हैं. अपनी पेन को ख़त्म करते करते अपने मैदे को ख़राब कर बैठते हैं. फिर आप उसके लिए मेडिकेशंस लेते हैं. अच्छा, पहले आपने मेडिसिन से ख़राब किया, फिर आप उसको ठीक करने के लिए मेडिकेशंस लेंगे. तो जो आपने खुद ख़राब किया फिर उसके लिए दवाइयाँ ले रहे होते हैं. अच्छा, और ये जो एंटीबायोटिक्स वगैरह के ऊपर भी बात करेंगे, मगर एक और चीज़ कि फ्लू होता है तो एंटीबायोटिक, क्या फ्लू में एंटीबायोटिक काम करती है? कभी भी नहीं काम करती. देखें, फ्लू जो बेसिकली है इट्स अ वायरल और एलर्जिक राइटिस. ठीक है, मौसमी, ये जिसको वैसे आपका नाक बहना जो आप अक्सर उसे लोग फ्लू कह रहे होते हैं, इसमें कभी भी एंटीबायोटिक काम नहीं करता. एंटीबायोटिक वहीं काम करेगा जहाँ पे बैक्टीरियल इन्फेक्शन होगा. अच्छा. अदरवाइज़ मैं फॉर एग्जांपल अगर आप पूरा एक हाथ भर के भी पूरी एंटीबायोटिक खा लें, आपकी बीमारी ठीक नहीं होने वाली जहाँ पे नीड नहीं है. लेकिन आप सिर्फ एक डोज ले लें जहाँ पे नीड है अकॉर्डिंग टू प्रिस्क्राइब बाय डॉक्टर, तो वहाँ पे वो काम करेगी. तो फ्लू में एंटीबायोटिक्स का कोई रोल नहीं है. अच्छा, हमारे पाकिस्तान में भी मोस्टली मैंने देखा है कि डॉक्टर्स जो हैं बहुत आसानी से बहुत जल्दी लिख देते होते हैं. आप भी डॉक्टर हैं, मतलब मैं बात थोड़ी हक की करूँगी, एंटीबायोटिक लिख देते होते हैं जी. और कुछ पेशेंट्स भी रिक्वायर्ड करते हैं, वो आपको अब डिमांड कर रहे होते हैं, डॉक्टर्स को बोल रहे होते हैं कि भाई आप हमें ना एंटीबायोटिक लिख दें, मैंने सफ़र करना है, मैंने ट्रैवल करना है, मैं अमेरिका जा रही हूँ, मैं ये है, मैं वो है, मुझे आप एंटीबायोटिक करके ठीक कर दें. कुछ लोग कहते हैं मेरा काम है, मेरी क्लास है. मीडिया के लोग बोलते हैं हमारा शूट है, हम फंसे, आप हमारा काम कर दें. तो ये एंटीबायोटिक जो है डॉक्टर्स लिख देते हैं मोस्टली इस तरीके से. Why is that important to have antibiotic? देखिए, हमारे मुल्क में जो मोस्टली डॉक्टर्स हैं ना, बेसिकली हायर क्वालिफिकेशंस जो है ना, वो अब डॉक्टर्स तो सारे MBBS की डिग्री लेके बन गए. जो हायर क्वालिफिकेशंस वाले डॉक्टर हैं, जब भी आप उनके पास जाएंगे दे विल नॉट गिव यू एनी एंटीबायोटिक्स. इट डिपेंड्स अपॉन कि आप हेल्थ कैसी परचेज कर रहे हैं, आप किन के पास जा रहे हैं. डॉक्टर का काम दवाई देना नहीं है. एक ये ट्रस्ट, ये याद रखिए. अच्छा डॉक्टर वो है जिसको ये पता है कि दवाई कब नहीं देनी. वाह, अच्छा डॉक्टर वो है जिसको ये पता है कि दवाई कब नहीं देनी. सुने, इसको याद रखें. इट्स इम्पॉर्टेंट.
تو اینٹی بایوٹکس اب ظاہری بات ہے میڈیکل سٹورز پہ جائیں گے وہ بھی دے دیں گے. آپ جتنے بھی ان کو کس نے اجازت دی ہے جب پرسکرپشن میں بھی نہیں ہوتا پھر بھی اینٹی بایوٹک دے رہے ہوتے ہیں؟ یہ جو فارمیسیز ہیں یہ جو ان کو کوئی کیوں نہیں روکتا؟ ان کی پکڑ کیوں نہیں ہے؟ آدھے بندے تو یہ خراب کریں صحت تو یہ انہوں نے خراب کی ہوئی ہے. ایسے ایسے دوائیاں جتنی مانگو دے دیتے. ڈائریکٹ تو یہ تو آپ کی پرسکرپشن چینج کر دیتے ہیں. ہاں ایون کہ فارمیسی والے جو ہیں. ہاں میں وین آئی واز اسٹینڈنگ میں اکثر جب فارمیسی پہ کھڑا ہوں تو لوگ بلڈ پریشر کی دوائی ان سے لے رہے ہوتے ہیں, بلڈ شوگر کی دوائی ان سے لے رہے ہوتے ہیں. انہوں نے ڈاکٹر بھی بٹھائے ہوئے ہیں. جی. وہ ڈاکٹر اگر ان سے ڈگری مانگ لو ان کے آگے کوئی ڈگری نہیں ہے مگر انہوں نے بٹھائے ہوئے اور وائٹ کوٹ پہن کے وہ بیٹھے ہوتے ہیں اور کہتے ہیں ہم نے ڈاکٹر بھی رکھا ہوا ہے فارمیسیز میں. بالکل ایسے ہی ہے. جبکہ بلڈ پریشر اور بلڈ شوگر یہ سب ایسی کلنگ آپ کی ڈیزیز ہیں جس کی ہر پرسن ٹو پرسن ویری کرتی ہے میڈیسنس. تو کسی کو کچھ سوٹ کرتی ہے تو اس کا نام بتا رہا ہوتا ہے. اب وہ فارمیسی والے کو تو نہیں پتا. ایکسرسائز کر کے آ رہا ہے بندہ, کوئی کام کر کے آ رہا ہے, کسی بھی طریقے سے کہیں پہ بھی کوئی آپ کو درد فیل ہوتا ہے تو آپ پروفن لے لیتے ہیں. یہ صحیح ہے کھانا؟ دیکھیں ایک دفعہ کھا لی اٹس اوکے, میکسیمم مطلب وداؤٹ پوچھے پرسکرپشن ٹھیک ہے. آپ کی کچھ تھوڑا سا آپ کا نالج ہونا چاہیے سیلف میڈیکیشنز کے اوپر, کیونکہ ظاہری بات ہے ہر وقت آپ ڈاکٹر بھی اپروچیبل نہیں ہے کبھی کبھار. تو یہ لائک پیراسیٹامول آپ نے شروع میں کہا, آئبوپروفن ان ونس اور ٹوائس ناٹ مور دین دس. اچھا یعنی کہ 1 سے 2 دفعہ آپ لے لیں بس اگر بہت زیادہ, لیکن اس کے بعد بھی اسٹل پرابلم آ رہا ہے تو آپ نے ڈاکٹر سے کنسرن کرنا ہے. یہ نہیں کرنا کہ خود سے کھاتے رہیں بار بار. اچھا تو اس لیے آپ میکسیمم 1 نہیں تو 2 بس. 2 ٹائم کا مطلب یہ نہیں کہ دن میں 2 دفعہ, یعنی کہ آپ لے سکتے ہیں ویک میں 1-8 دفعہ بس, ناٹ مور. اور یہ اینٹی ڈپریسنگ ٹیبلٹس جو ہوتی ہیں یہ تو کبھی بھی نہیں گھر لینی چاہیے, یہ کبھی بھی نہیں لینی چاہیے. ہاں کیونکہ ان کے ایفیکٹس کم ہیں, سائیڈ ایفیکٹس زیادہ ہیں. اچھا ٹھیک ہے. اور یہ کبھی بھی ایک میڈیسن ایک ڈوز کبھی بھی رسپانس نہیں دیتی. ہاں یہ آپ کو لانگ ٹرم لینی پڑتی ہے, پھر جا کے اس کا کچھ نہ کچھ رسپانس ہوتا ہے. بٹ اس کے ساتھ لائف موڈیفکیشن ضروری ہوتی ہے. کائنڈ تو آف جب تک سلیپ, جی سلیپ اپنا ورکنگ آورس کو چینج کرنا پڑے گا, ایکسرسائز کو لے کے آنا پڑے گا, پوسچرز, ڈائٹس کو بہتر کرنا اچھا پڑے گا. مگر یہ جو نیند نہیں آتی اس کی وجہ سے تو اینٹی ڈپریسنگ پہ جاتے ہیں لوگ. دیکھیں نیند ایک بڑی مزیدار, جب آپ کوئی بھی سلیپنگ پلز لیتے ہیں نا, نیند کی دوائی لیتے ہیں, تو وہ کرتا کیا ہے, وہ کیا کرتا ہے آپ کی نیورونز کو سلاتا ہے. نیورونز کو سلاتا آپ کو نیند نہیں دیتا. اور ایک سلیپنگ پل آپ جب لیتے ہیں تو آپ کو پتا اس کا ٹائم کتنی دیر تک رہتا ہے, اٹس نیئر اباؤٹ 2 days. وہ 2 دن آپ کی نیورونز کو سلا کے رکھتا ہے. ڈراؤزی نہیں, نیورونز آپ پراپر کام نہیں کر سکتے. جی آپ کو نیند آنی تب شروع, کیونکہ آپ سوچتے ہیں میں نے نیند کی گولی کھائی ہے, آپ کا دماغ اس کے ہارمونز کریٹ کرتا ہے اور آپ کو نیند آ جاتی ہے. اگر آپ کو میں سلیپنگ پل نہ دوں, صرف یہ کہہ کے دوں کہ یہ میڈیسن سلیپنگ پل ہے وہ ملٹی وائٹامن, آپ کو پھر بھی نیند آ جائے گی. اچھا کیونکہ آپ کا مائنڈ یہ سوچے گا میں نے نیند کی دوائی کھائی ہے. تو اس لیے وہ آپ کو نیند کے لیے تیار کرے گا, تو آپ کو نیند آنا شروع ہو جائے گی. اچھا کچھ لوگ جو کھانسی کا سرپ ہوتا ہے نا اس کو بھی نیند کے لیے استعمال کرتے ہیں, آپ کو پتہ ہے؟ بالکل بالکل بالکل, یہ آپ نے بڑا اچھا پوائنٹ ریز کیا ہے. کھانسی کا سیرپ, الرجی کی دوائی, یہ نیند کے لیے یوز کی جاتی ہے.